बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर का तसलसल हम पिछले लेक्चर से जोड़ेंगे। पिछले लेक्चर में हमने पहला मज़मून शुरू किया, सीरत मोहम्मदी की जामियत। ये मज़मून जो है, इससे जो है वो पेपर में इक़्तिबास की तशरीहात आती हैं और ये सबक नंबर हमारा 1 है। उससे आज इस सबक के सिलसिले में आज हमारा ये लेक्चर नंबर 2 है। पिछले लेक्चर में मैंने आपको इक़्तिबास नंबर 1 की तशरीह का तरीक़ाकार बताया था कि किस तरह आपने जो है वो तशरीह को निकात की सूरत में आपने लिखना है और उसको मार्कर से नुमायाँ करके फिर आपने उसकी जो है वो तशरीह लिखनी है। इस तरह से आपकी एक बेहतरीन तशरीह और बेहतरीन प्रेजेंटेशन होगी। आज इसी सबक का इक़्तिबास नंबर 2। इक़्तिबास नंबर 2 क्या है? इस्लाम में 2 चीज़ें हैं, किताब और सुन्नत। किताब से मकसूद यानी मुराद, मतलब किताब से मकसूद खुदा के अहकाम हैं जो कुरान मजीद के ज़रिए से हम तक पहुँचे हैं, और सुन्नत जिसके लुग़वी मायने यानी वर्ड टू वर्ड मीनिंग, लिटरल मीनिंग रास्ते के हैं। यानी लफ्ज़ जो सुन्नत है उसके लुग़वी मायने, लफ्ज़ी मायने रास्ते के हैं। वो रास्ता, अब यहाँ पर इसके जो है वो इस्तिलाही मायने बताए जा रहे हैं, वो रास्ता जिस पर पैगम्बर इस्लाम खुदा के अहकामात पर अमल करते हुए गुज़रे, यानी आपका अमली नमूना जिसकी तस्वीर अहादीस में बसूरत अल्फाज है। अब आप ये देखिए, इसमें इस इक़्तिबास के मरकज़ी नुक्ते क्या हैं, इस इक़्तिबास में मुसन्निफ़ ने क्या मरकज़ी बात बयान की है, हम इस इक़्तिबास से कितने तशरीही नुकात अख़ज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने हेडिंग तशरीही निकात लिखी है, इसलिए कि मैंने यहाँ पर निकात की सूरत में लिखा है। आपने यहाँ पर हेडिंग तशरीह लिखनी है। इक़्तिबास की हेडिंग लिखने के बाद मैंने यहाँ पर आपको चूँकि इस इक़्तिबास की तशरीह समझानी है, इसलिए मैंने ये पूरा इक़्तिबास लिखा है। आप जब पेपर में इस सवाल का जवाब लिखेंगे तो आपने सिर्फ पहला जुमला लिखकर, जिस तरह मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, पहला जुमला लिखने के बाद आपने अलामत हज़फ लगाकर आखिरी जो है वो जुमला लिख देना है। पूरा इक़्तिबास लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर चूँकि मुझे आपको समझाना है, इसलिए मैंने आपको ये पूरा इक़्तिबास लिखा है। तो आपने इक़्तिबास आपकी दूसरी पेपर में जब आप इसका जवाब लिखेंगे तो आपकी दूसरी हेडिंग होगी हवालाए मतन कहते हैं इबारत को, टेक्स्ट को। यहाँ पर आपने सबक का नाम, मुसन्निफ़ का नाम, अगर माख़ज़ और सिन्फ़ अदब आपको मालूम है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी जो है वो आपकी प्रेजेंटेशन होगी। वो आपने लिखने के बाद हेडिंग तशरीह लिखनी है। यहाँ पर चूँकि मैंने निकात लिखी है इसलिए मैंने तशरीह निकात हेडिंग लिखी है आपको समझाने के लिए। तो इस इक़्तिबास में अगर हम गौर करें तो मुसन्निफ़ ने सबसे पहले कहा है, इस्लाम की बुनियाद बताई है कि हर मज़हब की जो बुनियाद होती है, हमारे मज़हब इस्लाम की बुनियाद 2 चीज़ों पर है, किताब और सुन्नत। किताब से मुराद क्या है? कुरान मजीद। कुरान मजीद क्या है? हम तक अल्लाह ताला के अहकामात किस तरह पहुँचे हैं? कुरान मजीद की सूरत में पहुँचे हैं। तो पहला नुक्ता इस इक़्तिबास में, पहला नुक्ता क्या है? इस्लाम की बुनियाद कुरान और सुन्नत हैं। या आपने इस तरह से मार्कर से हाईलाइट करके आपने इसको हेडिंग लिखी। अब आप इस नुक्ते की तशरीह बयान करेंगे कि इस्लाम की बुनियाद 2 चीज़ों पर है, कुरान मजीद और सुन्नत। अल्लाह ताला ने हमारी रहनुमाई के लिए, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुँचाया, लेकिन उस कुरान मजीद के अहकामात को हम सुन्नत के बग़ैर नहीं समझ सकते। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जो अहकामात बयान किए हैं उनकी तफसील हमें अहादीस की कुतुब में मिलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझे, अहादीस जो है वो कुरान की तशरीह है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो। अब ये ज़कात किस तरह अदा की जाए, इसके मुस्तहिक़ीन कौन हैं, इस ज़कात का निसाब क्या हो, किन लोगों पर ये फ़र्ज़ है, ये सब जानने के लिए हमें अहादीस से रुजू करना पड़ेगा, हमें सुन्नत से रुजू करना पड़ेगा। और हम वो खुशकिस्मत हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक एक पहलू अहादीस की कुतुब की सूरत में
سنت کی صورت میں محفوظ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو احادیث فعلی ہیں وہ کیا ہے، جو طریقہ، وہ حدیث جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا، عملی احادیث سنت ہے۔ تو یہ آپ کا پہلا نقطہ ہو گیا اس اقتباس کا۔ اس کے بعد مصنف کیا کہہ رہا ہے کہ خدا کے احکام جو قرآن مجید کے ذریعے سے ہم تک پہنچے، یعنی قرآن مجید وہ سورس ہے، قرآن مجید وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے اللہ کے احکامات ہم تک پہنچے ہیں۔ اب ایک انسان دنیا میں آتا ہے تو اسے زندگی کس طرح گزارنی ہے، ایک کامیاب انسان وہ کس طرح بنے، کامیابی کس طرح حاصل کرے، یہ ہمیں قرآن بتا رہا ہے۔ قرآن جو ہے یہ اس میں اللہ کے الفاظ ہیں، یعنی اس میں اللہ نے مسلمان نہیں بلکہ انسان، کیونکہ قرآن ایک آفاقی کتاب ہے، عالمگیر کتاب ہے، کسی بھی مذہب کا شخص ہو وہ قرآن مجید سے استفادہ کر سکتا ہے، بلکہ قرآن مجید پہ سب سے زیادہ ریسرچ جو ہے وہ نان مسلمس نے کی ہے، وہ مستشرقین کہلاتے ہیں جو مشرقی علوم پر تحقیق کریں۔ بہرحال یہاں پر قرآن مجید جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کا ذریعہ ہے، ایک انسان کس طرح کامیابی حاصل کر سکتا ہے، اپنی زندگی کس طرح جو ہے وہ گزارے۔ زندگی گزارنے کے لیے ہمیں کچھ اصول چاہیے ہوتے ہیں، جس طرح ہر کام کے لیے کچھ رولس ریگولیشنز ہوتے ہیں، کچھ اصول ہوتے ہیں، اسی طرح زندگی گزارنے کے لیے بھی انسان کو کچھ اصولوں کی ضرورت ہوتی ہے، رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہمیں کس طرح زندگی گزارنی ہے یہ رہنمائی ہمیں فراہم کر رہا ہے قرآن مجید۔ یہ جو ہے وہ دوسرا نقطہ ہے جو مصنف نے اس پیراگراف میں، اس اقتباس میں بتایا ہے۔ اس کے بعد تیسرا نقطہ جو مصنف نے بیان کیا ہے، سیرت نبوی احادیث نبوی کی صورت میں محفوظ ہے۔ سنت جس کے لغوی معنی راستے کے ہیں، وہ راستہ جس پر پیغمبر اسلام خدا کے احکام پر عمل کرتے ہوئے گزرے، یعنی آپ کا عملی نمونہ۔ یہاں پر عملی نمونہ سے کیا مراد ہے؟ آپ کا عملی نمونہ سے مراد سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ کا عملی نمونہ جس کی تصویر احادیث میں بصورت الفاظ ہے، یعنی یہ عملی نمونہ سے مراد کیا ہے؟ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور یہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں ہے؟ احادیث میں بصورت الفاظ محفوظ ہے۔ یعنی اس اقتباس کا تیسرا نقطہ یہ ہے کہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احادیث نبوی کی صورت میں محفوظ ہے۔ یعنی ہم مسلمان وہ خوش قسمت ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے شارع ہیں، شریعت لانے والے ہیں، ان کی زندگی کا ہر ایک لمحہ محفوظ ہے۔ ہم چاہے معاشرے میں کسی بھی شعبۂ زندگی سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے ہم تاجر ہیں، کوئی شخص جو ہے وہ تجارت کرتا ہے، وہ جو ہے وہ حاکم ہے یا محکوم ہے یا استاد ہے یا شاگرد ہے، شوہر ہے، باپ ہے، کسی بھی حیثیت میں وہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہر ایک کے لیے ہدایت موجود ہے، رہنمائی موجود ہے۔ اسی لیے بہت ہی خوبصورت اس کا عنوان منتخب کیا گیا ہے، سیرت محمدی کی جامعیت یعنی کہ تمام پہلوؤں کو جمع کر دینا، یکجا کر دینا، اور وہ ہر لحاظ سے مکمل ہو۔ تو یہ تین مرکزی نکات ہیں جو اس اقتباس میں ہیں۔ آپ جب پیپر میں اس کا جواب لکھیں تو آپ نے حوالہ متن حوالہ لکھنے کے بعد کہ مندرجہ بالا اقتباس جو ہے وہ سیرت محمدی کی جامعیت سے ماخوذ ہے، یا سمپل آپ سیرت محمدی کی جامعیت نام لکھیں، اس کے بعد آپ جو ہے وہ مصنف کا یا مضمون نگار، مصنف کی جگہ مضمون نگار لکھیں، مضمون نگار کا نام لکھیے، ماخذ اور صنف ادب آپ کو جو معلوم ہے تو وہ جو ہے وہ یہ ایک بہترین پریزنٹیشن کی صورت میں ہوگا اگر آپ نے وہ لکھا۔ ممتحن پر، چیکر پر بہت اچھا اس کا تاثر پڑتا ہے، اور اچھا تاثر پڑنے پر نمبر بھی وہ آپ کو اچھے دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے تشریح کی ہیڈنگ لکھنی ہے، تشریحی نکات نہیں لکھنا، یہاں پر میں نے تشریحی نکات لکھا تھا اس لیے تشریحی نکات کی ہیڈنگ لکھی۔ آپ نے تشریح کی ہیڈنگ لکھنی ہے،
ان نکات کو آپ نے مارکر سے نمایاں طور پر لکھنے کے بعد پھر آپ نے ان تینوں کی تشریح کرنی ہے، اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا ہر ایک نقطے کے لیے الگ پیراگراف بنائیے۔ اس طرح آپ کی یہ تشریح 3 پیراگراف پر مشتمل ہوگی اور آپ کی ایک بہترین تشریح جو ہے وہ آپ لکھ سکیں گے، اور اس پر جو ہے وہ ممتحن پر بہت اچھا اس کا تاثر پڑے گا۔ تو آج کے اس لیکچر میں اقتباس نمبر 2 کی تشریح ہم نے پڑھی۔ اگلے لیکچر میں اسی سبق کو ہم اگلے لیکچر میں اس کا تسلسل جوڑیں گے، نئے اقتباس کے ساتھ جو ہے حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔